बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का कबूल इस्लाम। अचानक कुरैश को मालूम हुआ कि उमर बिन खत्ताब भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए। वो कुरैश की मुखालफत इस्लाम के सतूनों में से एक अहम सतून थे। ईमान लाने वालों पर जुल्म व सितम करने में सबसे आगे थे और कुरैश में उनको बड़ी अहमियत हासिल थी। अरब के खानदानों और नस्लों के इल्म में उनकी शोहरत थी और कुरैश की तरफ से सफ़ीर के ओहदे पर भी वही भेजे जाते थे। कबाइल के दरमियान दुश्मनी और एक दूसरे पर बर्तरी जताने की नौबत आती तो उनको मुनसब बनाया जाता और उनका फैसला कबूल किया जाता। कुरैश से कोई अपनी बर्तरी जताना तो उन्हीं को जवाब देने के लिए भेजा जाता। वो बहादुर, टडर, बेहतरीन घड़सवार और जबानावर थे और उनकी बातचीत की ताकत को माना जाता था। कुरैश को यह गुमान भी न था कि उमर जैसा आदमी भी एक रोज़ उनके मुकाबले में इस्लाम की सरबराही के लिए उठ खड़ा होगा। लेकिन एक आहिस्ता आहिस्ता होने वाला अमल उनके अंदर ऐसा हो रहा था जो बिलाकर उन्हें इस्लाम की तरफ खींच ले गया। उनका पहला तासुर वो था जिसे मसनद अहमद और तबरानी में खुद उनकी ज़बानी नकल किया गया है। वो फरमाते हैं कि इस्लाम लाने से पहले एक रोज़ मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताने के लिए घर से निकला, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे पहले हरम में दाखिल हो चुके थे। मैं पहुंचा तो आप नमाज में सूरह हाक्का पढ़ रहे थे। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे खड़ा हो गया और सुनने लगा। कुरान के कलाम की शान पर मैं हैरान हो रहा था कि मेरे दिल में अचानक ख्याल आया कि ये शख्स ज़रूर शायर है, जैसे कि कुरैश कहते हैं। फौरन ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से ये अल्फाज अदा हुए, ये एक रसूल करीम का कौल है, किसी शायर का कौल नहीं है। तुम लोग कम ही ईमान लाते हो। अल्लाह का आयत नंबर 40-41। मैंने अपने दिल में कहा कि शायर नहीं तो फिर काहिन है। उसी वक्त ज़बान मुबारक पर यह अल्फाज जारी हुए, और न ही ये किसी काहिन का कौल है। तुम लोग कम ही गौर करते हो। ये रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल हुआ है। अल्लाह का आयत नंबर 42-43। बेशक उसी वक्त इस्लाम मेरे दिल में घर कर गया। उनका दूसरा तासुर वो था जिसे इब्न इसाक, इब्न हशाम, तबरी और इब्न असीर ने हजरत लैला बिनते अबी हज़मा की ज़बानी नकल किया है। वो बयान करते हैं कि मैं अपने शौहर हजरत आमिर बिन रबिया के साथ हबशा की तरफ हिजरत के लिए अपना सामान बांध रही थी और मेरे शौहर बाहर गए हुए थे कि इतने में उमर आए, जबकि वो अभी अपने शिरक पर कायम थे और उनके हाथों हम बहुत तकलीफें उठा चुके थे। मगर उस वक्त वो सफ़र की ज्यादती को देखकर रंजीदा हुए और कहने लगे, अब्दुल्ला की माँ, क्या बस अब रवानगी है? मैंने कहा, हाँ। जब तुम लोगों ने हमें बहुत सताया और हम पर जुल्म किया तो अब हम खुदा की ज़मीन में कहीं निकल जाएंगे जहाँ खुदा हमारे लिए कोई रास्ता निकाल दे। उस पर उमर ने कहा, अल्लाह तुम्हारे साथ हो। उस वक्त मैंने उन पर वो नरम दिली और रक़्क़त देखी जो कभी न देखी थी। जब आमिर बिन रबिया वापस आए तो मैंने कहा, काश तुम उस वक्त उमर को देखते और उनकी नरम दिली को देखते। आमिर ने कहा, क्या तुम्हें उसके मुसलमान होने की उम्मीद हो गई है? वो उस वक्त तक मुसलमान न होगा जब तक खिताब का गधा मुसलमान न हो जाए। इस ज़हनी कशमकश ने आखिरकार एक रोज़ उन्हें इस बात पर तैयार कर दिया कि जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दें ताकि ये मामला ही ख़त्म हो जाए। वो तलवार नयाम से निकाल कर उसी इरादे से घर से निकले, मगर रास्ते में उनको उनके कबीले के मोअज़्ज़िज़ शख्स हज़रत नईम बिन अब्दुल्ला मिले जो पोशीदा तौर पर मुसलमान हो चुके थे। उन्होंने पूछा, उमर क्या इरादा है? कहने लगे, मैं उस दीन बदलने वाले को ख़त्म कर देना चाहता हूँ जिसने कुरैश में फूट डाल दी है। नईम ने कहा, ए उमर, क्या तुम समझते हो कि बनी अब्द मनाफ तुम्हें जिंदा छोड़ देंगे? तुम जरा पहले अपने घर वालों की तो खबर लो। तुम्हारे बहनोई सईद बिन जैद और तुम्हारी बहन फातिमा मुसलमान हो गए हैं। हजरत उमर ये सुनकर सीधे बहन के यहाँ पहुंचे। वहाँ हजरत खबाब बिन अल अर्थ मौजूद थे और एक मकतूब से सूरह ताहा की तालीम दे रहे थे। हजरत उमर के आमद का अंदाजा लगाकर हजरत खुबाब छुप गए और हजरत फातिमा ने उस मकतूब को छुपा लिया। लेकिन हजरत उमर बाहर आवाज़ सुन चुके थे। उन्होंने अंदर पहुंचकर पूछा, ये कैसी गुनगुनाहट थी? और गुस्से में अपने बहनी सईद को मारने लगे। जब फातिमा शौहर को बचाने के लिए उठी तो उन्होंने उनको भी मारा, यहाँ तक कि उनका सर जख्मी हो गया। तब दोनों मियाँ बीवी ने पुकार कर कहा, हाँ, हम मुसलमान हो गए हैं, अब तुम्हारा जो चीज चाहे करो। हजरत उमर ने जब बहन का खून बहते देखा तो शर्मिंदा हुए और नरम पड़कर कहा,
وہ مکتوب مجھے دکھائیے۔ بہن نے کہا اے بھائی، تم اپنے شرک کی وجہ سے ناپاک ہو اور اسے صرف پاک آدمی ہی ہاتھ لگا سکتے ہیں۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے غسل کیا اور جب سورہ طٰہٰ کا ابتدائی حصہ پڑھا تو کہنے لگے کیسا عمدہ اور بلند درجے کا کلام ہے۔ حضرت خباب یہ سنتے ہی باہر نکل آئے اور کہا اے عمر، مجھے امید ہے کہ اللہ نے تم کو اپنے نبی کی وہ دعا نصیب کرنے کے لیے چن لیا ہے جو انہوں نے کل ہی مانگی تھی کہ خدایا ابوالحکم بن ہشام یا عمر بن خطاب کے ذریعے سے اسلام کو طاقت فرما۔ حضرت عمر نے کہا مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے چلو تاکہ میں مسلمان ہو جاؤں۔ چنانچہ حضرت عمر صفا کے قریب دار ارقم پہنچے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ وہاں موجود مسلمانوں نے جب سوراخ سے دیکھا کہ عمر تلوار باندھے کھڑے ہیں تو وہ خوفزدہ ہو گئے۔ حضرت حمزہ بولے اسے آنے دو، اگر نیک ارادے سے آیا ہے تو ٹھیک، ورنہ اسی کی تلوار سے اسے ختم کر دیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے آنے دو۔ ان کے آتے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی چادر کو زور سے کھینچا اور فرمایا ابن خطاب، تمہیں کیا چیز یہاں لائی ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، میں اللہ اور اس کے رسول پر اور رسول کی لائی ہوئی تعلیم پر ایمان لانے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے اللہ اکبر فرمایا، جس سے مکان کے سب لوگ جان گئے کہ عمر مسلمان ہو گئے ہیں، اور اس سے مسلمانوں کی بڑی ہمت بندھی۔ حضرت عمر کے قبول اسلام کا یہ احوال ابن اسحاق نے اہل مدینہ کے راویوں سے، حافظ نے حضرت انس سے اور بازار طبرانی بیہقی وغیرہ نے خود حضرت عمر ابن عباس اور اسلم مولا عمر کی روایت سے نقل کیا ہے، جو تفصیلات میں معمولی فرق کے ساتھ ایک دوسرے سے مطابقت رکھتی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس کی روایت میں یہ اضافہ ہے کہ اسلام لانے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، جب ہم حق پر ہیں تو پھر چھپانے کی کیا ضرورت ہے؟ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے مسلمان دو صفوں میں باہر نکلے، ایک صف کے آگے حضرت عمر اور دوسرے کے آگے حضرت حمزہ تھے، اور وہ مسجد حرام میں داخل ہو گئے۔ قریش نے جب یہ دیکھا تو ان کو اس قدر شدید دھچکا لگا کہ پہلے کبھی نہ لگا تھا۔ ابن ہشام کے مطابق اسی رات حضرت عمر نے ابو جہل کے گھر جا کر اسے اپنے مسلمان ہونے کی خبر دی، جس پر ابو جہل نے برا بھلا کہا اور دروازہ بند کر لیا۔ اگلے دن حضرت عمر نے مکہ میں خبر پھیلانے والے شخص جمیل بن معمر کو جا کر اپنے اسلام لانے کی خبر دی، جس نے فوراً مسجد حرام کے دروازے پر جا کر بلند آواز سے اعلان کر دیا کہ عمر دین سے پھر گیا ہے۔ حضرت عمر نے پیچھے سے پکار کر کہا جھوٹ کہتا ہے، میں مسلمان ہوا ہوں۔ اس پر قریش کے لوگ انہیں مارنے لگے اور وہ بھی لوگوں کو مارنے لگے، یہاں تک کہ دوپہر ہو گئی اور حضرت عمر تھک کر بیٹھ گئے۔ اسی دوران قریش کا ایک بزرگ عاص بن وائل سہمی، عمر بن عاص کا باپ، آگے بڑھا اور مجمع کو ہٹا کر کہنے لگا ایک آدمی نے اپنے لیے جو چاہا اختیار کر لیا، اب تم لوگ کیا چاہتے ہو؟ ہٹ جاؤ اس کے پاس سے۔ اس پر لوگ ہٹ گئے۔ صحیح بخاری کی روایت کے مطابق عاص بن وائل نے حضرت عمر کے گھر جا کر بھی انہیں تسلی دی تھی کہ مجھ سے تمہیں پناہ مل چکی ہے، اور باہر جمع ازدحام کو یہ کہہ کر منتشر کر دیا کہ عمر پر کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کا واقعہ نبوت کے چھٹے سال ذی الحجہ سن 6 نبوی کا ہے۔ بعض روایت کے مطابق وہ حضرت حمزہ کے 3 دن بعد اور بعض کے مطابق 3 ماہ بعد ایمان لائے۔ سہیلی اور واقعی کے مطابق اس وقت مسلمانوں کی تعداد مرد و خواتین ملا کر تقریباً 64 سے 74 کے درمیان تھی، جبکہ ابن ابی خیثمہ کے حوالے سے حضرت عمر کا یہ قول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 39 آدمی تھے اور میں نے شامل ہو کر ان کو 40 کر دیا۔ ممکن کہ بہت سے مسلمان اپنا ایمان چھپائے ہوئے ہوں جس کا علم حضرت عمر کو نہ ہو۔ اس زمانے میں قریش کا غصہ اسلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف روز بروز زیادہ بھڑکتا چلا جا رہا تھا، کیونکہ اسلام حبشہ تک پھیل چکا تھا اور نجاشی کھل کر مسلمانوں کا حامی بن گیا تھا۔ اس پر قریش کے شدید غصے کو یہ چیز بھڑکا رہی تھی کہ حضرت حمزہ اور حضرت عمر جیسے بہادر اور اثر رسوخ والے سرداروں کے شامل ہونے سے ان مسلمانوں کی ہمتیں بڑھ گئی ہیں جو مکے میں رہ گئے تھے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت ابن مسعود کا یہ قول منقول ہے، عمر کے مسلمان ہونے کے بعد سے ہم برابر باوقار اور با اثر رہے۔